आज तकरीबन 2 बजे शुरू हुई, जिसमें सरकार ने तकरीबन 1 साल और 3 माह के बाद बुशरा इमरान को 9 मई के वाकयात में उनकी गिरफ्तारी लेने की ख्वाहिश की और उनको मुलव्वस किया मुख्तलिफ बयानात की रोशनी में, जो कि को एक्यूज्ड के बयान थे और कन्फेशनल स्टेटमेंट्स थी, जिसकी के कानून में कोई कानूनी हैसियत या वक़्त नहीं होती। बहुत डिटेल्ड सबमिशंस और दलाइल सुने गए। 12 तफ्तीशी अफसरान अपना रिकॉर्ड और ये ख्वाहिश लेकर जज साहब के पास आए थे कि उनका इस मुकदमे में उनको मुलव्वस करके तो उनको उनकी कस्टडी हासिल की जाए और वो 9 मई के मुकदमात फेस करें। दहशतगर्दी के जज साहब ने बहुत डिटेल्ड, बहुत एग्जॉस्टिव और मुफसल दलाइल सुने बुशरा इमरान साहिबा की लीगल टीम से, और वो सारे दलाइल सुनने के बाद अब से तकरीबन 10 मिनट पहले उन्होंने बुशरा इमरान को 12 के 12 मुकदमात में डिस्चार्ज कर दिया है, यानी बरी कर दिया है इसी स्टेज पर, और उनका अब 9 मई से ऑफिशियली आज के इस फैसले के बाद उनका कोई ताल्लुक इस मुकदमे से नहीं रह जाता। साथ ही साथ आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि इससे पहले इमरान खान साहब की तकरीबन 20 मुकदमात में 9 मई की उनकी जमानतें ऑलरेडी हो चुकी थी और 2 से 3 मुख्तलिफ पोजीशन सरकार ले चुकी थी कि इमरान खान साहब को वो 9 मई के मुकदमात में कैसे कनेक्ट कर रहे थे। सबसे पहले तो कोई चक्री के करीब कोई साजिश हुई, वो उन्होंने उस पर बैंक किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पे इतना मटेरियल डिसेमिनेट हुआ है इमरान खान साहब की तरफ से कि वो केपेबल था ऑफ इंसाइटिंग एंड इंस्टिगेटिंग पब्लिक एट लार्ज। उसको भी मुख्तलिफ अदालतों ने रिजेक्ट किया और अब बुशरा इमरान को तकरीबन 1 साल और 3 माह के बाद 3 ऐसे बयानात वो सामने लाए जिन्होंने अपने बयानों में उनका जो जिस्ट या क्रक्स था वो ये था कि इस सारे 9 मई के वाकयात में बुशरा इमरान की मुकम्मल हिमा सपोर्ट इमरान खान साहब को मौजूद थी और वो खुश थी इस वाक़े पर। तो जज साहब ने बार बार इस एविडेंस को देखा कि खुशी से मुराद क्या है आपकी और क्या एविडेंस है जो खुशी पर और हैप्पीनेस पर मबनी है। तो इस ताखीर के बाद, जिसे कहते हैं इस शॉकिंग डिले के बाद, इस एस्टॉनिशिंग डिले के बाद, जो कि 1 साल और 3 माह का वक्फा है, बहुत ही कमज़ोर अटेम्प्ट थी सरकार की एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब की मिसेस को जेल में रखने की, जो कि आज फाइनली अपने मंतकी अंजाम को पहुंची है और 9 मई के केसेस से वो आज बरीउज़िमा हो गई हैं। सो अब बकाया क्या पीछे रह जाता है बुशरा इमरान साहिबा की हद तक, उनका कल के दिन में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादिर का केस, जैसे कि आपको मालूम है, वो स्टे हो चुका है, और तोशाखाना में नैब ने दोबारा एक दफ़ा बदनीयती से काम लेते हुए रेफरेंस फाइल कर दिया है, उस पर भी कल बकायदा समाअत होगी। सो कल का दिन एक अहम दिन है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डिविजनल बेंच में, जहां नैब के 2 मुख्तलिफ मुकदमात पर बकायदा डिविजनल कोर्ट समाअत करेगी और ये उम्मीद है कि कल उन केसेस में भी अच्छी रिलीफ इमरान खान साहब को और बुशरा इमरान को मिलेगी। तो काफ़ी दिनों के बाद 9 मई का एक बड़ा अच्छा फैसला जज साहब का खुशाइन, लोगों को बचाना चाहिए। 12 मुकदमात में इंसाफ हुआ है, 12 मुकदमात में जज साहब ने इसी स्टेज पर कह दिया है कि ये शहादतें और ये एविडेंस इस काबिल ही नहीं है कि इस पर चार्ज फ्रेम किया जा सके और उनको कटहरे में लाकर खड़ा किया जाए। तो मेरा ख्याल है कि हम इस फैसले को वेलकम करते हैं और इससे एक साई ऑफ रिलीफ है जो ऑन गोइंग पोलिटिकल विक्टिमाइजेशन और जो केसेस चल रहे हैं, इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मजीद इसमें कामयाबियाँ हों। थैंक यू वेरी मच। के बड़े तफसीली दलाइल हुए, जिसमें मेरे साथ फैसल साहब खड़े हैं, उनकी बहुत अच्छी आज
معاونت رہی لیگل ٹیم کو، انہوں نے بڑے زبردست نقطے جو ہیں وہ اٹھائے. جو سب سے کنونسنگ پوائنٹ تھا کہ قانون میں کسی ہمراہی ملزم کی شہادت کی کوئی وقت نہیں ہوتی، اور کسی ہمراہی ملزم کی تاخیر کے ساتھ یہ جو بیان جن پر ان کا انحصار تھا یہ نومبر 2023 کے بیانات تھے. تو جج صاحب نے اس بات پر حیرت کا اظہار کیا کہ ایک تو ایک سال تین ماہ ہو گئے ہیں 9 مئی کے واقعات کو، ایک سال تین ماہ میں آپ کو گرفتاری کی نئی سوچی، اس کے بعد نومبر 2023 میں اگر یہ بیانات سامنے آ گئے اس کے بعد بھی آپ نے کوئی ایکشن نہیں لیا، تو اتنا عرصہ جو خاموشی اختیار کی گئی وہ سرکار کے خلاف جاتی ہے. سو اوور آل اس سٹیج پر جبکہ ایک جج صاحب کے آگے کسی بھی شخص کو پیش کیا جاتا ہے، ان کا اختیار ہے، قانون میں ان کو اجازت ہے کہ وہ تمام ایویڈنس کو، اگر وکیل صفائی اس ایویڈنس کو جج صاحب کے سامنے لانا چاہیں تو وہ ایک دفعہ باطی النظر میں، سو آج کے جتنے سب سبمیشنز ہیں وہ باطی النظر میں ہوئے ہیں، وہ کوئی تفصیلی مفصل آرگیومنٹس نہیں ہوئے. سو اوپر سے ہی فلوٹنگ آن دی سرفیس دی جج ٹیررزم فاؤنڈ میلا فیڈے مسچیف اور کیس آف نو ایویڈنس، کیس آف نو انکریمنیٹنگ ایویڈنس، کیس آف نو کنیکٹنگ ایویڈنس. ورنہ ڈسچارج کی ریلیف بہت مشکل ہوتی ہے اور وہ اس سٹیج پر صرف حقدار لوگوں کو ملتی ہے کہ عدالت کا ٹائم ہوگا، عدالت کا اور تمام سسٹم کے وقت کا ضیاع ہوگا. سو اس سے سب کو بچایا جائے اور اسی سٹیج پر بری کر دیا جائے، ورنہ آپ کو معلوم ہے 12 کیس چلنے میں، کمپلیٹ ہونے میں کتنا ٹائم لگتا ہے. مجھے ایک بات پر کافی حیرت ہے کہ سائفر میں عمران خان صاحب بری ہوئے، ابھی تک فیصلہ نہیں آیا، سرکار نے پڑھا ہی نہیں کہ فیصلہ کیا ہے، وہ اس سے پہلے ہی اپیل میں جا چکے فیصلہ لگائے بغیر، عدت اور نکاح میں بھی اپیل میں جا چکے ہیں، اس میں بھی ضرور جائیں گے، یہ حق ہوتا ہے. ہم اگر آج اگریوڈ ہوتے ہم اپیل میں جاتے، سرکار اگر اگریوڈ ہے، آج بہت بڑی ٹیم تھی سرکار کی، 4 پروسیکیوٹرز نے، تو میرا خیال ہے ان کا آئینی رائٹ اور حق ہے کہ اگر جج صاحب نے درست فیصلہ نہیں کیا تو اس کو وہ چیلنج کر لیں، جہاں اتنی عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں وہاں بھی ہو جائیں گے پیش، کوئی ایسی بات نہیں. سلمان صفدر صاحب، جب آپ کو عدالتوں سے ریلیف ملتا ہے تو آپ عدالتوں پر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، جب فیصلہ آپ کے خلاف آتا ہے تو آپ کی پوری قیادت جوڈیشری کے اوپر جو وہ الزام تراشیوں پر اتر آتی ہے، تو جب آپ کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو آپ اسے کھلے دل سے کیوں نہیں تسلیم کرتے جس طرح آج تسلیم کرتے؟ دیکھیے میں، آپ پرابلی، آپ مجھے جانتے نہیں ہیں، میں پروفیشنل لائر ہوں، میں نے کبھی تنقید نہیں کی ہے، میں نے جب بھی کسی کیس میں کوئی بھی فیصلہ آتا ہے، کئی فیصلے میرے خلاف آئے ہیں، تو وہ ان فیصلوں پہ ضرور میں نے تنقید کی آج سے ایک سال پہلے سردیوں میں، جو ٹرائل چلائے بغیر رات کے اندھیرے میں جو فیصلے ہوئے، وہ سائفر کا کیس تھا، وہ عدت نکاح کا کیس تھا، وہ توشہ خانہ کا کیس تھا. آپ کا سوال درست ہو سکتا ہے، میں اپریشیٹ کروں گا اگر آپ یہ پولیٹیکل قیادت سے یہ سوال کریں، آپ مجھے بخش دیں اس سوال سے، کیونکہ میں پروفیشنل لائر ہوں. فرق پڑتا ہے جی، فرق تو پڑتا ہے. دیکھیں کامن سینس کی بات ہے، دو لوگ اگر مل کے سازش کرتے ہیں اور ایک کو آج بری کر دیا ہے تو یہ فرق پڑتا ہے. تھینک یو.